गुड इवनिंग स्टूडेंट्स। आज का हमारा लेक्चर है टाइप्स ऑफ प्रोमिसरी नोट के ऊपर। कल हमने कवर किया था प्रोमिसरी नोट क्या होते हैं, प्रोमिसरी नोट उनके फीचर्स क्या होते हैं, कैसे ड्रॉ होते हैं, वगैरह वगैरह एक्सेट्रा। ऑल द फीचर्स, करेक्टरिस्टिक्स, उनमें जितने भी क्लॉजेज होते हैं, सब कुछ हमने लास्ट लेक्चर में कवर अप किया है। आई वुड सजेस्ट कि आप जो है उसको देखें, आप उस लेक्चर को लें, उसके बाद आप टाइप्स ऑफ प्रोमिसरी नोट पे आए ताकि आपको पता चले कि किस तरह के नोट में क्या जो है वो डिफरेंस होता है। ओके, आज का लेक्चर हम स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले होता है एक सिंपल सा प्रोमिसरी नोट, एक बेसिक सा जो प्रोमिसरी नोट होता है जो हमने लास्ट लेक्चर में कवर किया था। इसमें ये चीज़ होती है कि मिस्टर ए ने मिस्टर बी से पैसे लेने हैं। ओके, तो वो एक छोटा सा प्रोमिसरी नोट बना के मिस्टर बी को दे देंगे कि उस पर सारे फीचर्स मेंशन होते हैं, सारी डिटेल्स वगैरह सब कुछ मेंशन होती हैं कि मिस्टर बी ने मिस्टर ए को इतनी अमाउंट पे करनी है और इस डेट पे करनी है। ये सिंपल सा प्रोमिसरी नोट होता है। ओके, सेकंड पॉइंट है डिमांड प्रोमिसरी नोट। डिमांड प्रोमिसरी नोट में ये चीज़ होती है कि उस पर मेंशन होता है कि ये स्पेसिफिक डेट पे पेमेंट नहीं होगी बल्कि ये डिमांड पे पेमेंट होगी। जिस दिन, जिस मंथ में, जिस टाइम पे मिस्टर ए मिस्टर बी से डिमांड करेंगे, मिस्टर बी लायबल है, लीगली लायबल है कि वो पेमेंट करे। इसे डिमांड प्रोमिसरी नोट कहते हैं। ओके, थर्ड पॉइंट है सिक्योर्ड प्रोमिसरी नोट। सिक्योर्ड प्रोमिसरी नोट होता है व्हेन इट्स बैक्ड बाय सम सॉर्ट ऑफ एसेट। क्या मतलब होता है इस बात का? इस बात का ये मतलब होता है कि जब मिस्टर बी ने मिस्टर ए से 1 लाख का लोन लिया तो उसने 1 लाख के लोन के बदले में एक गोल्ड कॉइन, फॉर एग्जांपल एक गोल्ड कॉइन मिस्टर बी को दे दिया। इसे कहते हैं सिक्योर्ड लोन। अब इसमें यह प्रॉपर्टी होती है कि अगर मिस्टर बी मिस्टर ए को पैसे वापस नहीं कर सके तो मिस्टर ए जो है वो गोल्ड कॉइन जब्त कर सकता है। लीगली ही इज अलाउड, वो अपने लोन के, अपने पैसों के बदले वो गोल्ड कॉइन अपने पास रख सकता है अपनी ओनरशिप में, अपनी मलकियत बना के। इसे कहते हैं सिक्योर्ड लोन, सिक्योर्ड लोन कह सकते हैं, सिक्योर्ड प्रोमिसरी नोट ये चीज़ होती है। क्योंकि प्रोमिसरी नोट तो बन ही रहा है, मिस्टर ए प्रोमिसरी नोट बना के दे रहे हैं, लेकिन जब ही इज डिमांडिंग या फिर फ्यूचर डेट पे मिस्टर बी पे नहीं कर रहा तो फिर वो आपका जो भी सिक्योर्ड एसेट है वो अपने पास जब्त कर लेगा। नेक्स्ट होता है अनसिक्योर्ड प्रोमिसरी नोट। अनसिक्योर्ड प्रोमिसरी नोट में कोई भी एसेट बैक नहीं होता। इसमें ये चीज़ होती है कि जिसने लोन दिया है उसका रिस्क बहुत ज़्यादा हाई होता है, ये चीज़ होती है। ये बेसिकली डिपेंड करता है, अगर तो छोटे छोटे लोन्स होते हैं ना, जो थ्योरेटिकली चीज़ें डिफरेंट होती हैं, एक्चुअल रियलिस्टिक वर्ल्ड में डिफरेंट होती हैं। जो थोड़ी बड़ी अमाउंट के लोन्स होते हैं वो सिक्योर्ड होते हैं, चाहे प्रोमिसरी नोट हो, सिंपल लोन हो, कुछ भी हो, वो सिक्योर्ड होते हैं। चाहे आप इंडिविजुअल पार्टी से लें, चाहे किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लें, चाहे बैंक से लें, जहाँ से भी लें, छोटी छोटी अमाउंट्स के लोन जो है वो अनसिक्योर्ड होते हैं। ओके, नेक्स्ट इज इंस्टॉलमेंट प्रोमिसरी नोट। इंस्टॉलमेंट प्रोमिसरी नोट ये चीज़ होती है, ये भी उस पर मैंशन होता है, एवरी फीचर, एवरी करेक्टरिस्टिक, सब कुछ उस पर मैंशन होता है। इंस्टॉलमेंट प्रोमिसरी नोट में डिसाइडेड होता है कि अगर फॉर एग्जांपल 1 लाख की अमाउंट आपने मिस्टर ए को पे करनी है तो आप इंस्टॉलमेंट में पे करेंगे। ये डिसाइडेड होता है, म्यूचुअली डिसाइड कर लेते हैं। अब कितनी कितनी अमाउंट की इंस्टॉलमेंट होगी ये भी डिसाइडेड होता है। इसे इंस्टॉलमेंट प्रोमिसरी नोट कहते हैं। मतलब एक दफ़ा आपने लमसम पे नहीं करना, आप इंस्टॉलमेंट्स में पे कर दें, हर महीने पे कर दें, हर 2 महीने बाद पे कर दें, एक्सेट्रा। एग्जाम्पल। नेक्स्ट होता है कमर्शियल प्रोमिसरी नोट। कमर्शियल प्रोमिसरी नोट्स जो होते हैं वो स्पेसिफिकली बिजनेस पर्पसेस के लिए बनाए जाते हैं। बिजनेस पर्पसेस के लिए ऐसे बनाए जाते हैं कि अगर मिस्टर बी ने मिस्टर ए से, मिस्टर ए की एक फैक्ट्री है, मिस्टर बी का एक रिटेल स्टोर है, मिस्टर बी ने मिस्टर ए से जो है वो गुड्स ली हैं क्रेडिट पे, उसने माल उठाया है क्रेडिट पे, उधार पे, तो ये कमर्शियल पर्पस के लिए। और मिस्टर ए ने एक प्रोमिसरी नोट बना के दे दिया कि आप 3 मंथ्स के बाद जो है मुझे पेमेंट कर दें, तो ये कमर्शियल पर्पस के लिए प्रोमिसरी नोट बना है, ये कमर्शियल प्रोमिसरी नोट होता है। ओके, नेक्स्ट है पर्सनल प्रोमिसरी नोट। पर्सनल प्रोमिसरी नोट में फॉर एग्जांपल यू कुड से कि 2 दोस्त हैं, वो किसी भी पर्पस के लिए एक दूसरे को लोन दे रहे हैं, तो वो पर्सनल लेवल का वो पर्सनल प्रोमिसरी नोट बना लेते हैं। कमर्शियल लोन नहीं, प्रोमिसरी नोट नहीं बनाते, क्योंकि ट्रस्ट फैक्टर हो जाता है कि लाइक हम रिलेटिव्स हैं या हम फ्रेंड्स हैं, तो एक प्रोमिसरी नोट बना दिया। एक तो आप, इससे ये चीज़ होती है कि एक तो डॉक्यूमेंटेशन हो जाती है लोन की, डॉक्यूमेंटेशन होने से ट्रस्ट फैक्टर मज़ीद बेहतर हो जाता है, और एक तरह से आप सिक्योर हो जाते हैं, आपका रिस्क कम हो जाता है। कल कोई प्रॉब्लम हो, आप
کورٹ میں جا کے اگلے بندے کو سو کر دیتے ہیں تو اس میں پرسنل پرومزری نوٹ بنا دیتے ہیں. یہ چیز ہوتی ہے. نیکسٹ ہے کنورٹیبل پرومزری نوٹ. کنورٹیبل پرومزری نوٹ زیادہ تر نہیں بلکہ کمپنیز کے ساتھ ہی ہوتے ہیں. جیسے اگر مسٹر اے کی بہت بڑی یو کڈ سے کمپنی ہے اور مسٹر بی جو ہے وہ لون لیتا ہے مسٹر اے سے. مطلب اگر ایک پارٹی اس کو میں آپ کو دوسرے طریقے سے سمپل طریقے سے سب سے پہلے سمجھاتی ہوں. کنورٹیبل پرومزری نوٹ میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کسی کو کیش پیمنٹ کرنی ہے, آپ نے اگلے بندے سے لون لیا ہے 1 لاکھ کا, 10 لاکھ کا, 50 لاکھ کا, آپ نے اس کو پیسے پے بیک کرنے ہیں, چاہے 3 مہینے کے بعد کرنے ہیں, انسٹالمنٹ میں کرنے ہیں, لمسم کرنے ہیں, جس طرح بھی کرنے ہیں, تو آپ اس کو پیسے نہیں دیتے, آپ اس کو اپنی کمپنی کے شیئرز الاٹ کر دیتے ہیں. اس کی اونرشپ مطلب شیئرز الاٹ کرنے سے کیا ہوگا کہ کیش کی جگہ اس کی ایک طرح کی انویسٹمنٹ ہو جائے گی, تو وہ انویسٹمنٹ بھی اس کی سیکیور ہو جائے گی, پلس شیئرز پہ آپ کو ڈیویڈنڈ مل جائے گا. ایوری ایئر آپ کو آپ کے شیئرز پہ ڈیویڈنڈ ملتا رہے گا, تو یہ ایک طرح کی آپ کی انویسٹمنٹ ہوگی. یہ چیز ہوتی ہے, ان کو کنورٹیبل پرومزری نوٹ کہتے ہیں. مطلب ایک لون کا, ایک ڈیٹ کا انسٹرومنٹ ہے, آپ نے اس کو شیئرز کی صورت میں جو ہے وہ کنورٹ کر دیا. اس کو کنورٹیبل پرومزری نوٹ کہتے ہیں. یہ تب ہوتا ہے بیسیکلی, بہت ریئر کیسز میں ہوتا ہے. سب سے پہلی بات. دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ جب بہت زیادہ آپ نے کسی سے بار بار کمپنی سے لائک کچھ آپ نے ان کے ساتھ بار بار کام کیا ہے, تو کافی زیادہ انہوں نے آپ کے پیسے دینے ہیں, وہ آپ سے گڈز وغیرہ لیتے رہتے ہیں, مینوفیکچرنگ میں یوز کرتے رہتے ہیں, انہوں نے کافی زیادہ پیمنٹ کرنی ہے, تو پھر وہ آپ کے ساتھ اچھا ریلیشن شپ بنانے کے لیے آپ کو شیئرز الاٹ کر دیتے ہیں. یہ چیز ہوتی ہے, ان کو کنورٹیبل پرومزری نوٹ کہتے ہیں. نیکسٹ ہے بلون پرومزری نوٹ. بلون پرومزری نوٹ میں یہ چیز ہوتی ہے کہ انسٹالمنٹس میں ڈیوائیڈڈ ہوتا ہے آپ کا جو بھی لون کی اماؤنٹ ہوتی ہے, 1 لاکھ 2 لاکھ جتنا بھی لون ہے. پھر شروع میں چھوٹی چھوٹی انسٹالمنٹس ہوتی ہیں, اینڈ پہ جا کے ایک بڑی انسٹالمنٹ آپ نے پے کرنی ہوتی ہے. اسے بلون پرومزری نوٹ کہتے ہیں. یہ کسی بھی وجہ سے ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے کہ جس نے پیسے پے کرنے ہیں اس کے پاس اس کو پتا ہو کہ 6 منتھ بعد 8 منتھ بعد مجھے کہیں اور سے پیسے ملیں گے, یا پھر یہ کچھ ہے کہ میرا بزنس جو ہے مزید گرو کر جائے گا, ایسی کوئی چیز. فار ایگزامپل میرے پاس کیش زیادہ بہتر ہو جائے گا, میں زیادہ لیکویڈیٹ ہو جاؤں گا کیش کی صورت میں, تو ابھی میں چھوٹی چھوٹی پیمنٹس کر دیتا ہوں تاکہ پرابلمز نہ ہو ہمارے ریلیشن میں. بعد میں بھی مجھے ڈیٹ چاہیے ہو تو میں ان سے ڈیٹ لے سکوں, اور جب میرے پاس زیادہ پیسے آئیں گے تو میں ایک ساتھ بڑی اماؤنٹ لمسم میں پے کر دوں گا. اس کو تب بلون پرومزری نوٹ بنایا جاتا ہے. میوچولی ڈیسائیڈ کر کے آپ بنا سکتے ہیں, اس کی انسٹرکشنز اوپر نیچے ہو جاتی ہیں. اٹس ویری نارمل. نیکسٹ ہے جوڈیشل پرومزری نوٹ. جوڈیشل پرومزری نوٹ کورٹ کے آرڈر میں بنتا ہے صرف. اگر 2 پارٹیز کورٹ میں پریزنٹڈ ہیں اور ایک پارٹی نے مسٹر اے نے مسٹر بی کے پیسے دینے کسی بھی وجہ سے, تو پھر کورٹ آرڈر کرے گا کہ ایک پرومزری نوٹ بنایا جائے اور ان کی پیمنٹ کلیئر کر دی جائے. یہ چیز, اس کو جوڈیشل پرومزری نوٹ کہتے ہیں. یہ تھیں ٹائپس آف پرومزری نوٹ. بہت امپورٹنٹ لیکچر ہے, آپ ضرور لیں اس لیکچر کو, آپ کو پتہ ہونی چاہیے ٹائپس آف پرومزری نوٹ. اٹس ویری امپورٹنٹ لیکچر. اوکے, آج کا لیکچر ہم یہیں پہ ختم کر رہے ہیں. اگر کوئی سجیشن ہو تو آپ کامنٹ کر کے بتائیں. ویڈیو پسند آئی ہے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, اینڈ تھینک یو.